अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवेद ज़ुबैरी सिचुएशन रूम के एक नए प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जो लंदन से आवाज आई थी योम शोदा मनाने की, और 9 दिसंबर को जो योम शोदा मनाया गया उसमें क्या हुआ, उसकी अंदरूनी कहानी बताएंगे और उसके क्या फायदे क्या नुकसानात हुए, उस पर हम सरासर गुफ्तगू करेंगे इस प्रोग्राम में। किस तरह लोग गिरफ्तार हुए और किस तरह लोग रिहा हुए ये भी बताएंगे आपको। इसके बाद हम जो आजकल मौलाना फजलुर रहमान का मसला चल रहा है मदरसों में कि उनका जो बिल साइन नहीं हुआ, वो बिल साइन क्यों नहीं हुआ और उसकी क्या वजूहात है वो, और असल में मसला क्या है और मौलाना क्यों तनहा रह गए हैं, और उनकी जो धमकियां थी, जो सब कुछ थी, क्यों उसमें से आहिस्ता आहिस्ता हवा निकल रही है, इसकी भी अंदरूनी कहानी हम आपको बताएंगे कि क्या असल कहानी क्या है। आखिर में हम सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो सबसे आजकल ब्रेक हुई भी है, लेफ्टिनेंट जनरल साबिक डीजी आईएसआई फैज हमीद की चार्जशीट की, कि फैज हमीद की चार्जशीट की जो गूंज है उससे कहां कहां तक गई है और उस जिलजिले से कौन कौन लड़त रहा है और सियासतदानों पे क्यों खौफ तारी है, और इसके क्या दूरस्थ नताइज हासिल होंगे पाकिस्तान को, इससे क्या फायदे होंगे फौज को, और कानून की इसमें कितनी गुंजाइश है कि कितना सिविलियन लोगों को वो इसमें इन्वॉल्व करके इसका ट्रायल कर सकते हैं। इस पे हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की पहली खबर की तरफ। तो एक आवाज आई लंदन से बानी एमक्यूएम की कि इस साल 9 दिसंबर को योम शोदा मनाया जाएगा और लोग भरपूर तादाद में जिना ग्राउंड जमा हो और शोदा की कबर पे हाजिर दें और जिस तरीके से उनका मखसूस मनाया जाता था उस तरीके से मनाएं और निकले। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ ये कि 9 और 10 की रात के लिए डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में दफा 144 नाफिज कर दी गई, डबल सवारी पे पाबंदी नाफिज कर दी गई, जिना ग्राउंड को अतराफ से घेरे में ले लिया गया, उधर आने जाने वाले लोगों पर नजर रखी गई। और फिर हुआ यूं कि अचानक लोग निकल आए और जिना ग्राउंड की तरफ जाने लगे, और जब एक मजमा इकट्ठा हो गया जो कि बिल्कुल पुरअमन था, कुछ इस तरह नहीं था जिस तरीके से पीटीआई कि आपने अटक पुल के आसपास जो चीजें देखी, बिल्कुल इस तरीके से नहीं था, नहीं इस तरीके से मैनेज किया जिस तरह पंजाब पुलिस ने किया था। बहुत ही बेहतरीन तरीके से उनको घेर घार के गिरफ्तार किया गया, और एक थोड़ी सी विन विन सिचुएशन भी हो गई। एक तो थोड़ी देर के लिए उनको जमा भी होने दिया गया, वो जमा भी हुए, अपनी नारेबाजी भी हुई वहां पे, और मीडिया को इजाजत नहीं थी वहां कोई कवरेज कर सके, जिस किसी ने की भी थी तो टीवी पे नहीं चल सकी। बहरहाल वो अपनी चीजें हैं और ये होता है बाज, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है इसमें। लेकिन कम से कम 2 दर्जन के करीब हमें इतला थी उस रात के, 2 दर्जन के करीब कारकुनान गिरफ्तार है। कोई जख्मी नहीं है, कोई कैजुअल्टी नहीं है, ना कोई पुलिस वाला जख्मी, ना ही कोई कारकुन जख्मी, गिरफ्तार हो गए और पुरअमन गिरफ्तारी दी गई, पुरअमन तरीके से गिरफ्तार किया गया, कोई टीयर गैसिंग वेयर गैसिंग की भी नौबत नहीं आई। इक्का दुक्का सुनने में आई है, मैं वहां नहीं था लेकिन मेरे पास रिकॉर्डिंग नहीं है कि थोड़ी बहुत आंसू गैस चलाई गई, लेकिन ऐसी कोई मुसद्दक का फैसला नहीं है, वही ना तौर पर ऐसा कहा गया। लेकिन जिना ग्राउंड तक पहुंचने नहीं दिया गया, लेकिन लोगों की बहुत बड़ी एक तादाद इलाके के अंदर घरों से जाग रही थी, कुछ घरों के बाहर खड़े थे, कुछ अतराफ में खड़े थे रोड में। वहां दफा 144 की वजह से भी और योम शोदा की वजह से भी दुकानें शुकानें सारी बंद थी एक टाइम तक, पूरे दिन नहीं, एक मखसूस टाइम तक जो दोपहर से दोपहर तक का टाइम होता है, उसके बाद कारोबार मामूल की जिंदगी पे आ गया था। और उसके बाद हमने देखा कि नेक्स्ट डे वो 2 दर्जन कारकुन रिहा भी हो गए और अपने घरों को भी पहुंच गए, कोई मिसिंग नहीं, कोई वो नहीं, किसी किस्म की इतना नहीं कि किसी के साथ कोई तशद्दुद का वाकया हुआ या किसी के साथ कोई ऐसी इंट्रोगेशन हुई जो कि नहीं होनी चाहिए थी। मतलब एक तरीके से पुरअमन तरीके से ये मामला रफा दफा हो गया। ऑलराइट, अब इसके दूरस्थ नताइज क्या होंगे इस पे हम डिस्कस करना थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। बाकी अपने अगले प्रोग्राम में हम बताएंगे, कोशिश करेंगे किसी को लाइन पे भी लें और वो भी थोड़ा बहुत बताएं जो उधर मौजूद थे। आज उनसे राब्ता होना था लेकिन हो नहीं सका।
बहरहाल वो राजी है, वो देंगे, जो कुछ हुआ है वो बताएंगे, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, ना किसी कोई चीज एग्जेट करेंगे हम, ना कोई चीज बहुत कम करके बताएंगे। इसमें एक विन विन सिचुएशन सामने आई। ये बहुत अरसे के बाद पहली बार हुआ कि इस किस्म का प्रोग्राम हुआ, और इस किस्म के प्रोग्राम होने के बाद लोग गिरफ्तार भी हुए पुरअमन और रिहा भी हुए पुरअमन, और कोई मजीद एजिटेशन और ऐसी किस्म की चीजों की आवाज नहीं आई। इसके बाद एक चीज और हुई कि नेक्स्ट डे बानी एमकेएम का एक और बयान लंदन से आया, और उन्होंने इसके बाद जो बात की वो इस चीज के नताइज पे थोड़ा सा असरअंदाज होती नजर आ रही है। बारह हो सकता है अपने आइंदा बयानों में वो चेंज करेंगे, लेकिन उन्होंने बोला कि अब की जो कॉल होगी वो इससे सख्त होगी, और इसमें जो है हम हड़ताल की कॉल देंगे और दूसरी चीजें करेंगे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अभी इस तरीके से तैयार है, क्योंकि इस तरीके से होगा कुछ नहीं। जो उनके जो कारकुनान हैं, जो हमदर्द हैं, जो उनकी पॉलिटिकल पार्टी से मुंसलिक है, और उनका जो वोट बैंक है वो मुतासर हो सकता है, और वो लोग मुश्किल में आ सकते हैं जो उनकी पार्टी के हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता 10 दिनों से जब बिल पे साइन नहीं हुआ तो मौलाना फजल रहमान ने धमकी दी कि मैं आ रहा हूं और मुझसे बड़ा कोई बदमाश नहीं, अगर कोई बदमाश है तो सुन ले, मैं उससे बड़ा बदमाश हूं। इस किस्म की आपने तकरीर सुनी, और धमकियां दी गई एजेंसियों को खुले आम नाम ले लेके, वो चीजें हुई जो कि आमतौर पर बहुत कम देखने में आया। बहरहाल हुकूमत ने बहुत तामुल से काम लिया। कुछ लोगों ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करके बयान भी दिया, जिस तरह वो पीटीआई के खिलाफ देते थे कि आ जाओ देख लेंगे निपट लेंगे। कुछ लोगों ने अफ़वाह तंफीम की बात की, बड़े और ज़ीरक सियासतदानों ने उनसे मुलाकातें भी की, लेकिन कोई फायदा फिलहाल नजर नहीं आया। साइन नहीं हुए, बिल पे साइन क्यों नहीं हुए इस पे हम बाद में ज्यादा लेंगे। लेकिन इसके बाद हुआ क्या? इसके बाद हुआ ये कि ये बात एकदम जैसे ही पता लगा कि बिल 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 बिल, तो सब लोग इसके पीछे पड़ गए। तमाम सहाफी, तमाम मीडिया हाउसेज, बड़े बड़े उलमा के इसके पीछे वजह क्या है। वरना आमतौर पे तो लोगों ने जब ये मौलाना साहब ने बिल दिया था तो बड़ी उनको मुबारकबादें दी थी, लोगों ने तो मिठाइयां बांटी थी, तो एकदम ये सारे उलमा क्यों खिलाफ हो गए? बजाय वो खाली सूद से पाक का बिल नहीं था, उसके साथ साथ उस बिल में तमाम मदारसों के रजिस्ट्रेशन का और इसका इख्तियार, उसकी तमाम हाकिमियत मौलाना साहब के एक तरीके से हाथ में आ रही थी। वक्त पाकिस्तान में जितने भी मसलक हैं, जितने भी मदरसे हैं जो बहुत मुख्तलिफ लोगों के कंट्रोल में है, उन सबको मौलाना के आगे सरेंडर करना होता, मतलब वो उनकी हाकिमियत को तस्लीम करते, जो किसी भी तरीके से इनको कबूल नहीं थी। और जैसे ही ये बात आगे आई तो उन्होंने अपने अपने जराए से, अपनी अपनी ताकत के मुताबिक बात ऊपर फेडरल गवर्नमेंट तक पहुंचाई, और जिसकी जहां तक पहुंचती और पहुंचाई कि ये हमें काबिल कबूल नहीं है, अगर इस किस्म का बिल आया तो हम कभी भी इसको तस्लीम नहीं करेंगे। तो उस बड़े झगड़े से बचने के लिए ये बिल पे साइन नहीं किए गए। ये हमारे बावसूख जराए से हमें पता लगा है कि ये वजह थी कि इनको पहले तमाम उलमा इकराम को एक टेबल पे बिठा के अफ़वाह तफहीम से बात की जाए, और अगर ये राजी होते हैं तो करते हैं, नहीं तो इसका कोई दूसरा हल निकालते हैं। वैसे भी क्योंकि 2019 में भी हो चुका है, उससे पहले मुशर्रफ दौर में भी हो चुका, लेकिन ये हो नहीं पाया क्योंकि इसमें इख्तिलाफात बहुत थे और बहुत सारी मिनिस्ट्रीज की इन्वॉल्व थी। कोई लोग कहते हैं अब ये सूबाई मामला है, कोई कहता है जनाब ये खाली जो मदरसों का मामला है, ये वज़ारत तालीम के अंडर में आना चाहिए, और बहुत सारी चीजें थी। भारत एंड ऑफ द डे हुआ ये कि बड़े बड़े जयद उलमाओं ने अपना अपना बातें करनी शुरू की, और ये बात सामने आई कि खाली मौलाना के पास सारे मदरसों का कंट्रोल नहीं है, बल्कि 18,000 से ज्यादा मदरसों का कंट्रोल कराची में जामा रशीद के पास है, और उससे भी कहीं और ज्यादा जामा कोरंगी में है, उसके बाद बंदोरी टाउन है, इसके अलावा लाहौर में है, इसके अलावा मसलक के बहुत सारे मदरसे पिंडी, लाहौर और दूसरी जगह भी है, वो भी उनकी हक में तस्लीम नहीं करते। इसी तरीके से पूरे पाकिस्तान में एक बहुत ज्यादा तादाद में ये बात सामने आई कि वो भी इसको तस्लीम नहीं करते। जो मौलाना की धमकी थी वो एक मुश्तरका थी, जिससे कि सारी सब लोग मौलाना का एहतराम करते थे, बहुत सारी वजह, क्योंकि सियासत में
ان مدرسوں کا اور تمام ہی علماؤں کی ایک جو آواز بنتی تھی وہ مولانا بنتی تھی نا، کہ بھئی یہ ہمارے دیوبندی مسلک کی آواز مولانا صاحب ہے، جس کا کہ وہ استعمال کرتے تھے، ان کو اعتماد میں کبھی لیتے تھے کبھی لیے بغیر. لیکن اب یہ تاثر انہوں نے ختم کر دیا پچھلے 3 4 5 دنوں میں بیانات میں. اس میں مولانا نے بھی بہت غیر ذمہ داری کے بیانات کوئی بہت ہی ان علماء کے بارے میں دیے جن کی بہت بہت عزت ہے، اور جن کی عزت نہ صرف پاکستان بلکہ پورے عالم اسلام میں ہے. جب میں بات کر رہا ہوں مفتی عبد الرحیم صاحب کی، ان کے بارے میں جو انہوں نے کہا وہ عثمانی صاحب کو بھی پسند نہیں آیا اور علماء کو بھی پسند نہیں آیا. اس کے بعد جو ہے ایک واضح تفریق دیکھی گئی، اور اب مولانا کے کہتے ہیں کہنے والے کہ ان کے غبارے سے کافی حد تک ہوا نکل گئی. ان کی دھمکی سی بھی جو ہے نا، ان کو پتہ لگ گیا اب کہ کوئی بھی سندھ سے نہیں جانے والا، پنجاب سے نہیں جانے والا، جو ان کے اپنے مدرسے کے اگر چند لوگ آئیں گے تو ان کے ساتھ پھر وہی ہوگا جو ہوا ماضی میں. تو اب ایک سی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائے. مولانا تقی عثمانی صاحب نے ایک جرگہ بلایا ہے 7 تاریخ کو، جس میں تمام علماء بیٹھ کے ان کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ بھائی یو آر ناٹ اونلی لیڈر نا، آپ اکیلے وہ نہیں بنو، سب کو ساتھ لے کے چلو، سب کی بات سنو، اور کوئی اس طریقے سے ان میں ترمیم کر کے پیش کرو کہ کام بھی ہو جائے اور اختلافات بھی نہیں ہو. یہ آخری کوشش ہے، اور اگر یہ ناکام ہوئی اور مولانا اسی چیز پہ اڑے رہے تو پھر مولانا صاحب بھی ناکام ہو جائیں گے. حکومت اس طرح سے کرنے کے موڈ میں نظر نہیں آتی. اب آگے چلتے ہیں فیض حمید کی چارج شیٹ، جس کی گونج بہت چل رہی ہے آج کل. اسپیئر کے بیان کے مطابق سابق ڈی جی آئی سے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی چارج شیٹ کر دی گئی ہے. بہت سنگین الزامات ہیں، تقریباً ہر الزامات کی سزا آرٹیکل 6 کے تحت ہی ہے، اور اس میں جو ہے ان کو تمام قانونی سہولیات بھی فراہم کی جا رہی ہے اور چارج شیٹ کر دی گئی. یہ ایک بیان تھا. اندرونی ذرائع سے پتہ لگا ہے کہ سیاست میں مداخلت، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال، اور اپنے حلف پہ قائم نہ رہنا، اور سیکریٹ ایکٹ کی بھی خلاف ورزی، ریٹائر ہونے کے بعد بھی سیاست میں مسلسل ملوث رہنا، اس کی اور سیاستدانوں سے رابطے اور ملک میں بند امنی پیدا کرنے کی کوشش، خاص طور سے 9 مئی کے واقعات میں بھی انوالومنٹ ان کی نظر آ رہی ہے. پتہ پردہ آوازیں آ رہی ہیں کہ 2 4 بڑے مرڈر، خاص طور سے ایک کراچی میں جو بڑا مرڈر ہوا تھا ایک سیاستدان کا، اس کا نام لیا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے بھی ان کے ہاتھ کے نشان نظر آ رہے ہیں، اور ایک بڑے صحافی کا جو بیرون ملک مرڈر ہوا تھا اس میں بھی کچھ فٹ پرنٹس ان کے آتے نظر آنے ہیں. یہ آنے والے دنوں میں کچھ چیزیں جو دھندلی سی ہیں وہ صاف ہوتی نظر آئیں گی، اور یہ ٹرائل نظر جیسے جیسے آگے بڑھے گا یہ بہت ساری چیزوں کو اپنے لپیٹ میں لے لے گا. ایک اس قسم کا طوفان سا آ رہا ہے، جس طوفان میں جو اچھے لوگ ہوں گے وہ تو اپنے گھروں میں رہیں گے، اور جو برے لوگ ہوں گے وہ گھروں سے باہر ہوں گے، اور وہ طوفان کی نظر ہو جائیں گے، اور پھر وہ ایسے اندر ہوں گے کہ وہ پھر بہت عرصے تک اندر نظر آئیں گے. جو کچھ بھی ہوگا، پاکستان پہ جو ایک پاکستان کے عدالتی نظاموں پہ، انصاف کے نظاموں پہ ایک جو چھوٹا سا دھبا ہے وہ اس سے کافی حد تک مٹے گا، کہ یہاں اندر کے کپڑے اندر دھو دیے جاتے ہیں اور باہر نہیں آتی بات. اپنے خاص طور سے فوج کے لیے تھا کہ اپنے جنرلوں پہ خلاف کاروائی نہیں ہوتی اور ان کو چپچاپ ریٹائر کر کے کسی جگہ کا وہ بنا دیا جاتا ہے، بڑی اہم ذمہ داری دے کے بیرون ملک بھیج دیا جاتا ہے، یا ان کو خاموشی سے جلا وطن کر دیا جاتا ہے، یا ان کے بڑے بڑے الزامات کو نظر انداز کر کے ان کو چلو جی مٹی پاؤ کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ اب اس کے بعد یہ اسٹاپ ہو جائے گا. جنرل مشرف سے سٹارٹ ہوا تھا، آرٹیکل 6 لگا تھا، اس وقت بھی فوج نے کافی حد تک بیک فٹ پہ رہی تھی اور کھل کے نہیں آئی تھی سامنے، در پردہ پیچھے ان کو سپورٹ کی تھی، اور بیرون ملک چلے گئے. اس کے بعد پاکستان نہیں آئے، جائیداد وادت کا بھی ان کو وہ ہوا، اس سے پہلے کسی آرمی چیف کا نہیں ہوا تھا. اب لیفٹیننٹ جنرل سابق ڈی جی آئی کے ساتھ جو چارج شیٹ ہوئی ہے یہ پہلا واقعہ ہے، اور اس واقعے سے نہ صرف فوج میں بلکہ سویلین میں بھی ایک خوف کی لہر ہے. اور کیونکہ جب یہ باتیں باہر آ رہی ہیں جو مصدقہ بھی ہیں، کچھ غیر مصدقہ بھی ہیں، افواہوں کا بازار گرم ہو گیا ہے کہ بھئی فلاں سیاستدان، فلاں پارٹی تو گئی، فلاں کے بھی لپیٹ میں آئے گا، فلاں کے پیچھے بھی یہی تھا، اور اب یہ پارٹیاں ایک پارٹی نہیں ہوگی جی، اور پارٹیاں بھی تھیں ان کا بھی نام آئے گا، فلاں میں بھی پیسے بانٹے گئے تھے اس کے پیچھے، مطلب بہت ساری چمے گوئیاں بھی ہوں گی، افواہیں ہوں گی. لیکن غلط نیوز کوشش کرے فارورڈ نہیں کرے، اور وہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر سے بیان آئے اس کو اہمیت دی جائے. اس وقت بہت ضرورت ہے. کم از کم چارج شیٹ کے حوالے سے
جو DGISPR کی طرف سے آئے اس کو ہی ایتھنٹک مانا جائے، اور بھی آنے والے وقت میں ایک ڈس انفارمیشن کا طوفان برپا ہونے والا ہے، میں آپ کو بتا دوں، اس پہ دھیان نہیں دیجیے گا، اور ہر بات میں ہی وہ کسی بات کو لے کے اگریسو ہو جائیں، بہت ہی تحمل کا مظاہرہ کریں اور دیکھیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے مملکت خدا داد پاکستان کے لیے بہتر ہو رہا ہے، پاکستان کے لیے اچھا ہو رہا ہے، انصاف کے لیے اچھا ہو رہا ہے۔ جب لوگ دیکھیں گے اتنے بڑے بڑے آدمی کو نہیں چھوڑا تو ہم کو کہاں چھوڑیں گے، اور شاید اس خوف سے وہ جو کچھ کر چکے تو کر چکے، آئندہ کرنے سے لرزیں گے۔ مجھے امید ہے کہ انصاف ہوگا اور ہوتا نظر آئے گا، اور ہم سب دیکھیں گے یہ بات، ہم وہ سب دیکھیں گے جو آج تک کبھی نہیں دیکھا، اور آنے والی نسل جو ہے، جو اس ملک کی معمار ہے، جو 70% ہے، جنہوں نے آگے جانا ہے، وہ جب اپنی آنکھوں سے یہ سب کچھ دیکھ لیں گے تو ان کے لیے ایک بہت اچھا ایک تاثر ہوگا، پاکستان کا امیج بھی دنیا میں بلند ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں۔ اپنا دوستوں، خاص کر غریبوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔